अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो हमारी जो होगी वो फिर हमारे मुल्की हालात के मुतल्लक होगी। इसमें वज़ीर आज़म और जो रावलपिंडी की लड़ाई है उसके बारे में बात करेंगे। हमारे वज़ीर ख़ारजा, काबिल वज़ीर ख़ारजा जो गए हैं इंडिया में, जो उन्होंने अपनी बेतौकीरी बेइज्जती करवाई है, पाकिस्तान की करवाई है, पाकिस्तानी अवाम की करवाई है, उस पर बात करेंगे। और कुछ जो चीफ़ जस्टिस पर दबाव है इलेक्शन को पोस्टपोन करने के लिए, उस पर भी बात करेंगे। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल पे करंट अफेयर्स और लीगल इश्यूज़ के मुतल्लिक वीडियोस हैं। आपके नॉलेज में यकीनन ये वीडियोस देख के इजाफा होगा। 8-10 मिनट की वीडियो होती है। चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें और PTI वाले लाजमी करें। तो इसमें जो अगले 2 हफ्ते हैं हमारे मुल्क के लिए, वैसे तो हर दिन ही अहम है और अहम भी है और पाकिस्तान की तनज़ली का सबब भी बन रहा है। अवाम ये चाहती है कि कोई दिन ऐसा आए जिस दिन हमारे मुल्क में सुधार आए, हमारा मुल्क स्टेबल हो। तो अवाम की तो यही दुआ है। लेकिन अगले 2 हफ्ते इसलिए अहम हैं कि इसमें जो 14 मई का सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया हुआ है वो 14 मई आने वाली है। 14 मई को अगर इलेक्शन हो जाते हैं तो हमारा मुल्क एक दुरुस्त सिमत की तरफ चल पड़ेगा। अदरवाइज़ जो 1 साल से हमारे मुल्क में अवाम के साथ और मुल्क के साथ हो रहा है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। उसमें मुल्क तबाह बर्बाद हो गया है। हमारी फैक्ट्रियाँ, हमारे कारखाने, हमारी सनतें, हमारी लूमें, हमारी मिलें, इवन कब दुकानें भी बंद होना शुरू हो गई हैं। बेरोज़गारी अपने इंतहा पे पहुंच गई है। चोरी, डकैती, ये जो वाक़यात हैं ये 10 गुना ज़्यादा हो चुके हैं। और आटे के चक्कर में जो पिछले दिनों जो कुछ अवाम के साथ हुआ है, किस किस्म का आटा उनको दिया है और उस आटे के लिए अवाम ने अपनी जानें गंवाई हैं। तो 2 हफ्तों में सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला देना है कि ये इलेक्शन होने हैं कि नहीं होने। सुप्रीम कोर्ट कानून और आइन के मुताबिक अटल है अपने फ़ैसले पे, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोग और PDM के कुछ लोग वो अभी तक इस चीज़ पर इसरार कर रहे हैं, चाहे कुछ भी हो जाए हमने इलेक्शन की तरफ नहीं जाना। और अभी तक गवर्नमेंट ने फ़ंड्स भी जारी नहीं किए इलेक्शन के लिए। तो दूसरा जो है वज़ीर आज़म और जो रावलपिंडी है, वो आप समझ रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूँ, उसमें 10 किलोमीटर का फ़ासला है। लेकिन अगर ये फ़ासला दूसरे तरह देखा जाए तो ये मीलों का फ़ासला महसूस होता है। मतलब इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट के दरमियान भी तनाज़ात हैं और सियासतदानों के दरमियान आपस में भी तनाज़ात हैं। और जो PDM है उनके जो सियासतदान हैं उनमें भी आपस में तनाज़ात मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून में 2 धड़े हैं। मौलाना फजलुर रहमान चाहते हैं कि इसी तरह ही हमेशा चलता रहे काम, कोई मुल्क में इलेक्शन ना हो और इसी तरह ही वो मज़े लूटते रहें हुक्मरानी के। तो इस तरह काम जो है वो नहीं चलना जब तक मुल्क में नए इलेक्शन नहीं होने, नई गवर्नमेंट नहीं आनी। कोई भी जो दूसरा मुल्क है वो हम पे एतमाद नहीं करता, ना सरमायाकारी करने के लिए, ना हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट के लिए। इवन कि हमारे जो पाकिस्तानी हैं, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, उन्होंने डिजिटल रोशन अकाउंट में जब ये चोर हुकूमत आई है तो उन्होंने अपने पैसे उसमें से निकालना शुरू कर दिए हैं और तकरीबन तमाम पैसे निकाल लिए हैं और कोई नई इन्वेस्टमेंट भी मुल्क में नहीं लेके आ रहे। तो इस्टेब्लिशमेंट, PDM और PTI, इन सब को एक पेज पर आना होगा। नाम नहाद किस्म के मुज़ाकरात सुप्रीम कोर्ट के कहने पे शुरू किए गए थे, लेकिन उसका मेरे ख्याल में कोई रिज़ल्ट, कोई नतीजा नहीं निकलना। वो टाइम गेन करना चाह रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि इसी तरह ही उनकी हुक्मरानी बरकरार रहे, अवाम जाए भाड़ में, मुल्क जाए बाढ़ में। उनको अपनी जो वो मज़े ले रहे हैं बादशाही के, उन्होंने अपने मज़े लेने हैं और अवाम का जो बुरा हाल है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। नाज़रीन, अब हम बिलावल ज़रदारी के दौरे पर बात करते हैं। एक तो उनको जाना ही नहीं चाहिए था इंडिया के दौरे पे। वो वीडियो लिंक के ज़रिए वहाँ पे अपना जो ख़िताब था, जो भी उन्होंने कहना था, वो फरमा लेते। तो सपूते ज़रदारी जब इंडिया पहुँचे तो जिस तरह उनकी बेतौकीरी, बेइज्जती की गई है, वो तो शायद ना महसूस करें, क्योंकि उन्होंने तो अपनी प्रोफाइल में एक और दौरा लिखना था कि मैंने फ़लाँ मुल्क का भी दौरा कर लिया है और शंघाई तावन जो कॉन्फ्रेंस है उसमें शिरकत कर ली है।
تو لیکن ان کے ساتھ جو وہاں پہ ہوا، جس طرح ان کی عزت افزائی، وہ آپ نے بھی سوشل میڈیا پہ اور دیکھا ہوگا ٹی وی پہ کہ انڈین وزیر خارجہ نے جس طرح ان کا استقبال کیا. وہ جب فوٹو سیشن ہو رہا تھا تو درمیان میں 10 فٹ کا فاصلہ تھا، وہ اتنی دور کھڑے ہوئے تھے. تو اس بچے وزیر خارجہ کو کسی صورت میں بھی انڈیا کا دورہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ عزت بھی کیسے ہوتی. آپ کے لیے ایک چھوٹی مثال ہے کہ اگر گھر میں کسی کی عزت نہ ہو تو محلے میں، دوست احباب میں، فیملی میں بھی اس کی کوئی عزت نہیں کرتا. اگر کوئی چور ہے گھر میں مشہور، کوئی فراڈیا مشہور ہے، نہ تو اس کو اپنے گھر کو آنے کی اجازت دیتا ہے، نہ اس کے ساتھ بیٹھنا پسند کرتا ہے، نہ اس کی عزت ہے. تو ساری سوشل میڈیا کا دور ہے، ساری دنیا کو پتہ ہے کہ پاکستان میں کس طرح کی حکومت ہے اور یہ حکومت کس طرح لائی گئی ہے. تو یہ جو اب سخت الفاظ میں کہوں گا کہ جو چور حکومت ہے، جب اس کے عہدیدار باہر جائیں گے تو جن کی پاکستان میں عزت نہیں ہے، ہمارے وزیر اعظم کی عزت نہیں ہے، ہمارے وزیر خارجہ کی عزت نہیں ہے، تو جب وہ دوسرے ملکوں میں جائیں گے ان کو بھی پتہ ہے کہ کون سا مینڈیٹ ہے ان کے پاس، ہم نے کون سی ان کے ساتھ بات کرنی ہے، یا کس کریکٹر کے جو لوگ ہیں. تو اتنی ہی عزت ان کو ملنی تھی جو ان کو ملی ہے. لیکن اس میں اگر وہ سمجھیں تو اس میں پاکستان کی بےعزتی ہوئی ہے، پاکستانی عوام کی بےعزتی ہوئی ہے. اور سوشل میڈیا پہ انڈیا کے جو نیوز پروگرام ہیں، جو اینکر ہیں، وہ جس طرح ان کے متعلق باتیں کر رہے ہیں، پاکستان کی جگ ہنسائی کا سبب بنا ہے یہ ان کا جو دورہ ہے. اس کے بعد ناظرین پھر ہم آ جاتے ہیں پاکستان پہ، الیکشنز پہ. تو ہر طریقے سے کوشش کی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں، جو 3-4 سینئر موسٹ ججز ہیں انکلوڈیڈ چیف جسٹس، کہ ان کو کسی نہ کسی طرح دباؤ میں لایا جائے. جیسے پچھلے دنوں چیف جسٹس کی ساس کی ایک آڈیو لیک کر دی، اب کسی کے مسلمان ہونے پہ الزامات جج کے لگائے جا رہے ہیں، کسی کی حب الوطنی پہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اور کسی کے اثاثے ظاہر کرنے کے لیے ان کے خلاف کارروائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. صرف اس کے پیچھے جو عوامل کار فرما ہیں وہ یہ ہیں کہ ان کو اپنی مرضی کے مطابق ہم لے آئیں، اور جس طرح ہم چاہتے ہیں آئین اور قانون کی جس طرح انہوں نے دھجیاں بکھیری ہوئی ہیں ملک میں، اسی طرح چاہتے کہ سپریم کورٹ بھی ان کے تابع ہو جائے، اور سپریم کورٹ جو یہ چاہتے ہیں اس طرح کے فیصلے دے، نیوٹرل ہو کے نہ دے، قانون کے مطابق نہ دے، جو ان کی مرضی، ان کی منشا ہے اس کے مطابق وہ فیصلے دیں. اور اس طرح کی کارروائیاں کر کے یہ سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف اب انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل جانے کا فیصلہ کیا ہے، ان کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ کسی طرح ان کے خلاف کارروائی کر کے یا ان کو نوکری سے نکالا جائے، جس طرح کہ انہوں نے قومی اسمبلی سے ایک بل پاس کروایا تھا، یا ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جائے، ان کو متنازع بنایا جائے، یا ان کو ڈرا کر اپنی مرضی کے فیصلے کروائے جائیں. تو ان کو سب کو شرم کرنی چاہیے کہ ملک جس نہج پہ ہے، جن حالات میں ہے، جو ہمارے فارن ریزرو جہاں پہ جا چکے ہیں. پچھلے دنوں اکانومی کا کوئی ماہر بیٹھا ہوا تھا ٹی وی پہ، وہ کہہ رہا تھا کہ اگر انہوں نے اسی روش پہ رہے تو نیکسٹ ایئر میں ڈالر 500 کراس کر جائے گا، پٹرول 500 کراس کر جائے گا، اور جو پچھلے سال 2200 روپے پر 40 kg یعنی 1 من جو گندم تھی وہ 2200 روپے میں فروخت ہوئی ہے، اور اب وہ 4500 روپے میں فروخت ہو رہی ہے. اور اگر یہ حالات رہے تو یہ 8000 روپے تک بھی جا سکتی ہے. تو اس میں ہر جو کسان ہے وہ بھی اب اس مافیا کا حصہ بنا ہوا ہے. کسانوں نے گندم چھپانی شروع کر دی ہے کہ یہ 6000 پہ جائے گی تو ہم اس کو مارکیٹ میں فروخت کریں گے. ہر بندے کو انفرادی طور پہ اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے، ملک کے ساتھ سنسیئر ہونا چاہیے کہ اگر گندم آئی ہے اس کو مارکیٹ میں دیں، اور جو مصنوعی بحران پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ ہم نہ کریں. تو ہر اسٹیبلشمنٹ، پی ڈی ایم، پی ٹی آئی، ہماری عدالتیں اور ہم لوگ سب کو اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے، اور ملک کے لیے جو اپنے طور پر ہم کر سکتے ہیں وہ کریں، اور ملک کے حالات بہتری کی طرف مائل ہوں. تو ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر لازمی کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.